अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, रिपोर्टिंग विद असद में आपको खुश आमदीद। नाज़रीन, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सरबराह मियां नवाज शरीफ जो है वो वतन वापस आ रहे हैं और इससे बहुत से सवालात जो है वो उठ रहे हैं। वो ये कि क्या साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ वतन वापसी पर गिरफ्तार होंगे, अगर नहीं होंगे तो क्या इक़दामात इख्तियार किए जाएंगे, ऐसा कौन सा कानून है जिसके तहत मियां नवाज शरीफ न सिर्फ वतन वापसी पर गिरफ्तारी से बच सकते हैं बल्कि अगर अदालत इन्हें जेल भी भिजवा दे तो वो बिला जमानत बाहर भी आ सकते हैं। उसके साथ साथ आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इमरान खान साहब जो है उनको क्या कोई रिलीफ मिला है, और अगर जो रिलीफ मिला है वो क्या है, ये सवालात हैं जिनके जवाब जो है वो इस व्लॉग में जो है वो देने की कोशिश करूंगा। लेकिन अभी तक अगर आपने ये चैनल रिपोर्टिंग विद असद सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिए। तो नाज़रीन, जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सुप्रीम लीडर मियां नवाज शरीफ हैं वो उनको सजा हुई थी एवनफील्ड अपार्टमेंट रेफरेंस में, जिस जब सजा मुअत्तल हुई तो उसके बाद फिर अल अज़ीज़िया केस में जो है वो उनको दोबारा से सजा सुना दी गई। और फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट का जो दो रुकनी डिवीजन बेंच था जिसमें जस्टिस आमिर फारूक थे जो कि अभी चीफ जस्टिस हैं, और जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी जो कि अभी सीनियर प्यून जज हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, उन्होंने 8 हफ्तों के लिए मियां नवाज शरीफ जो है उनकी सजा मुअत्तल की थी। और उसके साथ साथ उन्होंने ये मामला जो है ये पंजाब गवर्नमेंट को भिजवाया था कि वो इनकी सजा के हवाले से क्या इनको जेल में रखना है नहीं रखना वो खुद भी देख सकते हैं। और इसके बाद ये हुआ कि वो मियां नवाज शरीफ ने जब बाहर जाने की इजाजत मांगी तो फिर लाहौर हाई कोर्ट में मियां शहबाज शरीफ ने एक श्योरिटी बॉन्ड जो है वो जमा कराया। तमाम मियां नवाज शरीफ जो है वो मुख्तलिफ वजूहात की बिना पर वापस नहीं आए और अब जो है वो कहा जा रहा है कि 21 अक्टूबर को वो वतन वापस पहुंचेंगे। और ये बात भी अपनी जगह एक है कि वो चूंकि अदालत के सजा याफ्ता है तो फिर वो क्या तरीकाकार इख्तियार करेंगे कि जिससे वो जेल जाने से बच सकें। तो इसमें एक तो तरीकाकार ये है कि वो उनकी जाने से एक हिफाजती जमानत की दरख्वास्त जो है वो आ गई। और यहाँ पर एक थोड़ा सा मैं आपको इसकी भी तफसील बताऊं कि मियां नवाज शरीफ ने 2 केसेस में जैसे आपको बताया कि उनमें उनको सजा हुई थी, और जब मियां साहब जब चले गए तो उन दोनों में जो है उनको मफरूद भी करार दे दिया गया। इसके साथ साथ एक जो एहतसाब अदालत है वहां पर भी तोशा खाना की गाड़ियों से मुतालिक एक रेफरेंस है जिसमें साबिक सदर आसिफ अली जरदारी, साबिक वज़ीर आज़म यूसुफ रजा गिलानी के साथ साथ मियां नवाज शरीफ भी उसमें मुलजिम थे और उसमें भी उनको प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर जो है वो करार दे दिया गया। लेकिन इसमें कोई उनको ज्यादा जो है वो खतरे की बात नहीं है। वो जिस वक्त अदालत में पेश होंगे तो उनके जो प्रोक्लेमेशन का जो है वो ऑर्डर वो वापस हो जाएगा, जैसे कि साबिक वजीर खजाना इसहाक डार के लिए हुआ था, वो पाकिस्तान वापस आए और उनके जो है वो प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर का जो है वो ऑर्डर जो है वो खत्म हो गया, क्योंकि उसमें अभी तक उनको सजा नहीं मिली, वो उसमें अभी तक एक मुलजिम है। और जहां तक बात रही इन 2 मुकदमात की, जो अल अज़ीज़िया रेफरेंस है जिसमें 8 हफ्ते की जो है वो बेल मिली थी, उसमें जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट का 28 अक्टूबर 2019 का ऑर्डर है उसमें इन तमाम सवालात के जवाबात हैं जो कि मैंने आपको शुरू में सवालात बताए थे। उसमें जो है वो बेंच ने ये भी लिखा कि जो जेल सुपरिटेंडेंट है, क्योंकि मियां साहब ने उनको कोट लखपत जेल में रखा गया था, तो उसमें लिखा कि जो जेल सुपरिटेंडेंट है वो खुद ये इनिशिएट कर सकते थे प्रोसेस कि मियां साहब को जो है वो जेल से जो है वो रिहा किया जाए। उसके साथ साथ उसमें उन्होंने एक कानून का हवाला दिया है जिसमें जो कि सेक्शन 401 है ज़ाब्ता फौजदारी CRPC जिसको कहते हैं, उसमें और उसमें जो है ये बताया गया कि ये ज़ाब्ता फौजदारी की इस 400 सेक्शन 401 है, इसके तहत जो सूबाई हुकूमत होती है वो किसी भी ग्राउंड पे किसी भी मुल्जिम को जो है उसकी सजा को मुअत्तल कर सकती है और उसकी सजा खत्म भी कर सकती है। और इसमें आपने देखा कि बहुत से मुल्जिम जो हैं जिनको अच्छे चाल चलन की बुनियाद पर उनके जो है वो सजा मुअत्तल कर दी जाती है। तो कि अब जो बॉल है वो पंजाब के जो निगरान वजीर आज़म हैं मोहसिन नकवी उनकी कोर्ट में है और IG प्रिजन के पास है कि अगर उनको अदालत से कोई रिलीफ नहीं मिलता तो पंजाब की जो निगरान हुकूमत है उसके पास ये मुकम्मल इख्तियार है कि वो मियां नवाज शरीफ को जो है वो जेल से रिहा कर सके और उनकी रिहाई के इक़दाम करें। इस जो सेक्शन 143 है इसमें प्रिजन रूल की,
اس میں جو ہے وہ جیل انتظامیہ کے پاس یہ اختیار ہوتا ہے کہ اگر کوئی ملزم جو کہ یا مجرم جو ہے وہ اس کی صحت ٹھیک نہیں ہے، بیمار ہے، تو اس کو بھی بنا کسی شورٹی کے اس کو رہا کیا جا سکتا ہے۔ اور یہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ کی ججمنٹ تھی، اس میں یہ بھی جو ہے وہ کہا گیا ہے کہ یہ عدالت امید کرتی ہے صوبائی انتظامیہ سے اور جیل حکام سے کہ آئندہ جب بھی کوئی کسی ایسے قیدی کا جو ہے معاملہ جو ہے وہ ان کے سامنے آئے جو اس بات کا مستحق ہے کہ اس کو ضمانت پر رہا کر دیا جائے یا اس کو ویسے ہی جو ہے اس کی سزا کو معاف کیا جائے یا معطل کیا جائے، تو وہ عدالت کی طرف نہ دیکھیں بلکہ خود جو ہے از خود جو ہے وہ اس پر کارروائی کریں اور جو بھی قیدی ہے اس کے ساتھ جو بھی اس کا کوئی ریلیف بنتا وہ اس کو دے دیں۔ تو یہ بات تو تھی میاں نواز شریف صاحب کی۔ اور اب بات کرتے ہیں عمران خان صاحب کی کہ عمران خان صاحب جو ہے وہ آج میں اسلام آباد ہائی کورٹ میں موجود تھا، اور جب یہ کورٹ میں جب یہ فیصلہ سنایا گیا کہ ان کی جو درخواست ہے اس کو الاؤ کر دیا گیا ہے، تو اس کے بعد بہت سے پی ٹی آئی کے جو ہمارے دوست ہیں انہوں نے ایک دوسرے کو مبارکباد دینی شروع کر دی، اور لوگوں کا یہ خیال تھا کہ شاید 9 مقدمات میں ضمانت ہوگی، لیکن بعد ازاں یہ بات سامنے آئی کہ 9 مقدمات جو ہیں جن کے خلاف انہوں نے ان کی ضمانت جو ہے وہ مسترد کی تھی، جن میں سے 3 انسداد دہشت گردی کے مقدمات تھے، اور باقی جو ہیں وہ ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج کے پاس جو کیسز تھے اس پہ اس بنا پر جو ہے وہ ضمانت جو ہے جو مسترد کی تھی درخواست ضمانت کے۔ عمران خان صاحب جو ہے وہ چونکہ گرفتار ہو چکے تھے، وہ عدالت میں پیش نہیں ہوئے، تو نان پروسیکیوشن کی وجہ سے وہ ان کی درخواستیں جو ہے وہ خارج کر دی گئی۔ لیکن جو عمران خان صاحب کے وکیل ہیں بریجر سلمان صفدر، انہوں نے جو درخواست دی تھی وہ یہ نہیں دی تھی کہ عمران خان صاحب کو جو ہے وہ جو ضمانت دی جائے، بلکہ انہوں نے یہ کہا تھا کہ یہ جو درخواستیں خارج کی گئی ہیں یہ میرٹ پر نہیں ہوئی، یہ ٹیکنیکل گراؤنڈز پہ ہوئی ہیں، تو اس وجہ سے ان کو جو ہے وہ ریوائیو کیا جائے اور جو ٹرائل کورٹس ہیں ان کو ڈائریکشن دی جائے کہ ان کو دوبارہ سنا جائے۔ تو اب یہ جو ہے یہ تمام جو درخواستیں تھیں جو کہ ڈسمس ہوئی تھی نان پروسیکیوشن، یہ دوبارہ جو ہے وہ ریوائیو ہو گئی ہیں اور ان کی دوبارہ سے ہیئرنگ ہوگی۔ اس میں جو 4 مقدمات ہیں وہ 9 مئی سے پہلے کے ہیں، بلکہ ایک جو مقدمہ ہے وہ تو 2022 کا ہے۔ تو اس میں زیادہ تر مقدمات جو ہیں وہ جو ان کے جوڈیشل کمپلیکس میں جب وہ پیش ہوئے تھے تو اس دن جو کچھ وائلنس ہوا تھا اس سے متعلق ہیں۔ باقی 9 مئی کے بعد جو واقعات ہوئے جس میں روڈز جو ہے وہ اسلام آباد کی 2 بڑی اہم شاہراہوں کو، ایک اسلام آباد ایکسپریس وے کو اور ایک کشمیر ہائی وے کے جو ہے وہ بند کیا گیا تھا، اور ایک جی ٹی روڈ کو بھی بند کیا گیا، تو اس پر جو ہے وہ ایف آئی آر جو ہے درج ہوئیں، اور اس میں کچھ پولیس جو کہ افسران تھے اور اہلکار تھے ان کو زخمی بھی کیا گیا، تو یہ دفعات بھی جو ہے ان ایف آئی آرز بھی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک جو ایف آئی آر ہے وہ ہے جو تھانہ کوسار میں رجسٹرڈ ہوئی تھی، جس میں عمران خان صاحب اور ان کی اہلیہ پر یہ الزام لگایا گیا کہ انہوں نے توشہ خانہ کے جو گفٹ ہیں ان کو بیچنے کے لیے جعلی رسیدیں جو ہیں وہ بنائی ہیں۔ تو یہ اب جو ہے ان کی جو ہے وہ ریوائیو ہو گئے ہیں، یہ اب دوبارہ سے جو ہے وہ ان کی سماعت ہوگی۔ اس حوالے سے جو اپ ڈیٹ ہوگی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ہمارے ساتھ رہنے کا شکریہ۔ اللہ حافظ۔